मसीह यीशु में मेरे अजीज भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, आप सबकी सलामती हो। आज हम खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में से इमसाल की किताब उसके 22वें चैप्टर की पहली 5 आयतें पढ़ेंगे। प्रोवर्ब्स चैप्टर 2 फर्स्ट 5 वर्सेस। खुदावंद के कलाम में इस तरह से लिखा है, नेक नाम बेक्यास खजाना है और एहसान सोने चांदी से बेहतर है। अमीर और गरीब एक दूसरे से मिलते हैं, उन सब का खालिक खुदावंद ही है। होशियार बला को देखकर छुप जाता है, लेकिन नादान बढ़े चले जाते और नुकसान उठाते हैं। दौलत और इज्जत और हयात खुदावंद के खौफ और फरोतनी का अजर है। कमजोर की राह में कांटे और फंदे हैं, जो अपनी जान की निगहबानी करता है उनसे दूर रहेगा। कलामी मुकद्दस का पढ़ा, सुना, समझा और फिर इस पर अमल किया जाना हमारे लिए बड़ी बरकत का बाइस बने। आमीन आमीन आमीन। मेरे अजीज भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, खुदावंद का शुक्र अदा करते हुए आए हम आज फिर खुदावंद के जिंदगी बख्श कलाम की इन आयतों को गौर से समझें और देखें कि इसमें खुदावंद पाक खुदा आज हमें क्या हदायत और रहनुमाई करते हैं। और कलाम लिखा है कि नेक नाम बेक्यास खजाना। बेक्यास कहते हैं उस चीज को जिसकी जिसकी जो सोच समझ से बाहर हो। और खुदावंद का कलाम कहता है कि नेक नामी करने वाले की इज्जत और उसकी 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 जो उसके हिस्से में जो खुदा की तरफ से उसको बरकत मिलती है, वो बेक्यास खजाने की तरह है। या कोई भी आदमी जो अच्छा है, जो कभी किसी को दुख नहीं पहुंचाता, कभी किसी के बुरे काम में खुश नहीं होता, और जैसे ज़बूर नंबर 1 में लिखा है, वो ठट्ठा बाजों की मजलिस में नहीं बैठता। और अजीज भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, कोई बुरा प्लान नहीं करता, बुरा काम नहीं करता, ऐसे इंसान को नेक कहा जा सकता है। और अजीज भाई और मेरी प्यारी बहनों, हम ये भी देखते हैं कि कलाम लिख रहा है कि ऐसी तबीयत वाला पर्सन, ऐसा इंसान, वो एक खजाने की तरह है जो हमारी सोच समझ से बाहर है कि उसको कैसे इस्तेमाल किया जाएगा। और अजीज भाई और मेरी प्यारी बहनों, आगे देखते हैं खुदावंद के कलाम में कि अमीर व गरीब एक दूसरे से मिलते हैं, पर इन सब का खालिक एक ही है। इस दुनिया में लोग अमीर और गरीब आपस में वो एक उन्होंने हदबंदी की होती है कि हम अमीर हैं और तुम लोग गरीब हो। हम लोग मिलना पसंद नहीं करते, लोग आपस में कम्यून और इंटीग्रेट नहीं होते, और जिसकी वजह से ये क्लासिफिकेशन सोसाइटी में बहुत सारी बुराइयों को जन्म देती है। और अजीज भाई और मेरी प्यारी बहनों, कलाम कहता है कुछ भी अमीरों का भी खुदावंद ही खुदा है और गरीबों का भी खुदावंद ही मालिक है। इसलिए वो सबको रोजी रोटी देता है और सबकी देखभाल करता है। अजीज भाई और मेरी प्यारी बहनों, एक और खूबसूरत कलाम की आयत हम पढ़ते हैं, होशियार बला को देखकर छुप जाता है। ऐसा शख्स खतरे को जो देख लेता है, जो समझ आता है कि यहाँ पर बैठना मेरे लिए अच्छा नहीं, ये मेरी तबीयत के लिए, मेरी फैमिली के लिए खुदा के हुक्मों के खिलाफ यहाँ पर काम हो रहा है और मैं यहाँ पर मेरा होना जरूरी नहीं, और वो वहां से किनारा कर जाता है। ऐसे ही है जैसे कोई जो बला को देखकर छुप जाता है। छुप जाना कोई बुजदिली की बात नहीं है। यहाँ पर हम ये देखते हैं कि ऐसा पर्सन वो खतरे का सामना करके खुद नुकसान नहीं उठाता, बल्कि अपने आप को उससे अलग करके खुद भी महफूज रहता है और दूसरों को भी बचा लेता है, और खुदा भी उससे खुश होता है। आगे देखते हैं कि नादान बड़े ही जाते हैं और नुकसान उठाते हैं। बहुत सारे लोग घमंड में आकर
بہت سارے فیصلے کر لیتے ہیں اور وہ ایسے ایسے کام کرتے ہیں کہ وہ نہ صرف اپنے خاندان کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں بلکہ ایسے لوگ دوسروں کے لیے بھی پریشانی کا سبب بن جاتے ہیں۔ عزیز بھائیوں اور میری پیاری بہنوں، خداوند کا شکر کرتے ہوئے آئے ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند کا کلام کہتا ہے دولت، عزت و زندگی خدا کے ہاتھ میں ہے، اور یہ خدا ان کو دیتا ہے جو خداوند کا خوف رکھتے ہیں اور فروتنی سے زندگی بسر کرتے ہیں۔ خدا ایسے لوگوں کی مدد کرتا، ایسے لوگوں کو دولت، عزت، شہرت، زندگی دیتا ہے۔ اور زبور 91 میں ہم دیکھتے ہیں کیونکہ تو نے میرے ساتھ دل لگا لیا ہے، اس لیے میں تجھے چھڑاؤں گا، میں تجھے سرفراز کروں گا، میں تیری عمر کو دراز کروں گا اور تجھے نجات کی شادمانی عنایت کروں گا۔ عزیز بھائی اور میری پیاری بہنوں، یہ ہے خداوند کا اجر، جو خداوند سے ڈرتے اور اس کا حکم مانتے ہیں ان کے لیے، اور پھر کمزور کی راہ میں کانٹے ہیں اور اپنی جان کی جو نگہبانی کرتا ہے ان سے دور رہتا ہے۔ ہم کیسے اپنی جان کی نگہبانی کر سکتے ہیں؟ عزیز بھائیوں اور میری پیاری بہنوں، ہمارے لیے خداوند کا کلام کہتے ہیں کہ ہم کن باتوں میں کمزور، ہم جسمانی کمزوری کی ابھی بات نہیں کر رہے، یہاں پر روحانی کمزوری کی بات ہو رہی ہے۔ یہاں پر ایسے پرسن کی بات ہو رہی ہے جو گناہ میں گر جاتا ہے، جو بار بار خدا کے پاس آ کر پھر سے غلطیاں کر جاتا ہے، جو بار بار توبہ کرتا ہے اور پھر خداوند سے دور چلا جاتا ہے۔ عزیز بھائی اور میری پیاری بہنوں، ایسا شخص روحانی طور پر کمزور ہوتا ہے، اور پھر ایسے شخص کی زندگی میں رکاوٹیں، کانٹے کلام کہتا ہے، اس وجہ سے کہ وہ اپنے آپ کو بھی زخمی کر لیتا ہے اور دوسروں کو بھی نقصان دے دیتا ہے۔ آئے ہم دعا کریں، خدا ہمیں ایسے لوگ بنائے جو خدا سے ڈرنے والے، فروتن، وفادار، پیار کرنے والے اور بدی سے دور رہنے والے ہوں۔ آئے ہم دعا کریں۔ خدا ہم تیرا شکر کرتے ہیں، تیرے نام کی تعریف کرتے ہیں۔ جلال کے بادشاہ تو قدوس، مہربان اور زندہ خدا، ہم تیرا شکر کرتے ہوئے آج تیری بارگاہوں میں آتے ہیں اور دعا کرتے ہیں خداوند اپنے بچوں کی مدد کرنا، سہایتا کرنا، سنبھال کر رکھنا، پورا دن خداوند ان کو اپنے کلام کی ان باتوں سے آسودہ کرنا۔ اور خداوند پاک خدا، میں تیرا شکر کرتا ہوں آج تیرے دیے ہوئے اس کلام کے لیے، اس میں خداوند تو نے ہمیں برکت دی ہے، تو نے خداوند ایک دفعہ پھر ہمیں خداوند زندگی کے خوبصورت خداوند اپنی عمر کے حصوں میں خداوند تو نے ہمیں سکھایا ہے کہ ہم پھر بھی تیرے ساتھ فروتن رہ کر، پھر بھی تیرے ساتھ رہ کر خداوند ہم اپنی زندگی کو خداوند گزار سکتے ہیں۔ ہماری مدد کر، ہمارے ساتھ رہ، روحانی طور پر ہم کبھی کمزور نہ ہو اور خداوند تیرا نام جلال پائے۔ ہماری سہایتا کر خداوند، برکت دے۔ اپنے بیٹے خداوند یسوع مسیح ناصری کے پاک عظیم جلالی اور میٹھے نام سے ہم یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔